अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के कुछ हदीसें और कुछ अकीदे सीखेंगे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि इल्म की बातें तमाम मुसलमानों तक पहुँच जाए। मौआद व हश्र का बयान, यानी जब क़यामत आ जाएगी तो तमाम मुसलमान हश्र के मैदान में जमा होंगे, तो ये उसी का बयान है। बेशक ज़मीनों, आसमान और जिन्नों और इंस व मलकी सब एक दिन फना होने वाले हैं। यानी इस दुनिया में तमाम जितनी भी चीज़ें हैं, इंसान, जानवर, जिन, यहाँ तक कि फरिश्ते भी एक दिन फना होंगे। सिर्फ एक अल्लाह ताला के लिए हमेशगी व बाकी है, लेकिन सिर्फ अल्लाह ताला ही बाकी रहेगा। बेशक उसको मौत नहीं आएगी। दुनिया के फना होने से पहले चंद निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। मतलब जब क़यामत आने वाली होगी तो उससे पहले कुछ क़यामत की निशानियाँ ज़ाहिर होंगी। जैसे 3 खुस्फ होंगे, यानी आदमी ज़मीन में धंस जाएंगे। मतलब 3 ऐसी जगह होंगी जहाँ लोग ज़मीन में धंस जाएंगे, ज़मीन के अंदर चले जाएंगे। पहला मशरिक़ में, दूसरा मगरिब में, मतलब जहाँ से सूरज ढलता है, और तीसरा अजज़ाए अरब की ज़मीन में। ये एक जगह का नाम है जो कि अरब में मौजूद है। तीसरा उसी जगह धंस जाएगा। ये मतलब नहीं कि उल्मा तो बाकी रहे और उनके दिलों से इल्म महू कर दिया जाएगा। जहल की कसरत होगी, मतलब दुनिया में जाहिल बहुत ज़्यादा हो जाएंगे। ज़िना की ज़्यादती होगी, ज़िनाकारी बहुत बढ़ जाएगी। और इस बेहयाई के साथ ज़िना होगा, और इतनी बेहयाई के साथ ज़िना होगा कि इंसान उसको बयान न कर सके। जैसे गधे जुफ्ती खाते हैं, गधे का खाना होता है जुफ्ती। जैसे गधे जुफ्ती खाते हैं, बड़े छोटे किसी का लिहाज पास ना होगा, एक दूसरे का ध्यान नहीं रखते, वैसे ही क़यामत के दिन होगा। लोग अपने कामों में मशगूल होंगे, किसी की परेशानी या किसी की तकलीफ पे बिल्कुल भी ध्यान न देंगे। मर्द कम होंगे और औरतें ज़्यादा। मतलब आने वाले दिनों में मर्दों की तादाद बहुत कम होगी और औरतें बढ़ जाएंगी। यहाँ तक कि एक मर्द की सरपरस्ती में 50 औरतें होंगी। यानी एक मर्द 50 औरतों से शादी करेगा और वो सभी औरतें उसकी खिदमत करेंगी। अलावा वो उस बड़े दज्जाल के और 30 दज्जाल होंगे। मतलब एक बड़ा दज्जाल होगा और उसके साथ 30 दज्जाल और होंगे जो कि छोटे छोटे होंगे, कि वो सब दावा नबूवत करेंगे। जो लोग ये दावा करेंगे, लोगों को ये बताएंगे कि वो नबी है। हालांकि नबूवत हुज़ूर अक़दस सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पे ख़त्म हो चुकी है, वो आखिरी नबी है। हालांकि नबूवत ख़त्म हो चुकी है, जैसा कि मैंने अभी कहा था। जिनमें बात गुजर चुके हैं वो उनका भी दावा करेंगे, जिनमें से लोग कुछ तो नबी गुजर भी चुके हैं। जैसे मसीलमा कज़्ज़ाब, तलहिया बिन ख़वालिद, असूद अंसी, सजाए औरत के बाद इस्लाम ले आए। ये सब उनके नाम हैं जो गुजर चुके हैं। वो लोग इनका भी दावा करेंगे। गुलाम अहमद कादियानी वगैरह, ये सब वगैरह वगैरह, इन लोग का भी लोग दावा करेंगे। और जो बाकी हैं ज़रूर होंगे, और मतलब जिनके नाम अभी नहीं लिए गए हैं। इसमें मिसाल के तौर पर हमें कुछ नाम दे दिए गए हैं, लेकिन जो नाम नहीं दिए गए हैं लोग उनका भी दावा करेंगे। माल की कसरत होगी, लोगों के पास बड़े बड़े महल, बड़े बड़े बंगले होंगे, और उसमें वो लोग ऐशो आराम की ज़िंदगी जी रहे होंगे। नहरे फुरात अपने खजाने खोल देगी। जैसे कि हम सबको पता है, सोने का पहाड़ उग जाएगा और उसमें से लोग जी भर के सोना लेंगे। मुल्के अरब में खेती और बाग और नहरें हो जाएंगी। पहले मुल्के अरब में ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन अब ये निशानी भी जाहिर हो चुकी है। वहाँ पे खेती भी होती है, बाग भी है और नदी भी है। दीन पर कायम रहना इतना दुश्वार होगा जैसे मुट्ठी में अंगार लेना। इसका मतलब ये है कि दीन पर कायम रहना, मतलब ईमान को अपने सलामत रखना इतना मुश्किल होगा कि जैसे अपने मुट्ठी में अंगार लेना। बेशक ये बहुत दुश्वार होगा। यहाँ तक कि आदमी कब्रिस्तान में जाकर तमन्ना करेगा कि काश मैं इस कब्र में होता। उस वक्त की ज़िंदगी इतनी तकलीफ से भरी होगी कि लोग कब्रिस्तान में जाकर दुआ मांगेंगे कि काश मैं इस कब्र में होता। वक्त में बरकत ना होगी, वक्त जल्दी जल्दी गुजरेगा। यहाँ तक कि साल मिस्ल महीना के, और महीना मिस्ल हफ्ता के, और हफ्ता मिस्ल दिन, और दिन ऐसा हो जाएगा कि जैसे किसी चीज़ को आग लगी और जल्द भड़क कर ख़त्म हो गई। यानी बहुत जल्दी जल्दी वक्त गुजरेगा।
اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ابھی تو 1 سال گزرنے میں کتنے وقت باقی ہے، ابھی تو مہینہ گزرنے میں کتنا وقت باقی ہے، لیکن اس وقت ایسا کچھ نہ ہوگا۔ 1 سال 1 مہینے کے برابر ہوگا، 1 مہینہ 1 ہفتے کے برابر ہوگا، اور 1 دن اس برابر ہوگا کہ جیسے کسی چیز کو آگ لگائی اور وہ خاک ہو گئی۔ زکوٰۃ دینا لوگوں پر گرا ہوگا کہ اس کو توان سمجھیں گے، لوگ زکوٰۃ اتنا کم دیں گے، اور جو دیں گے بھی تو اس طریقے دیں گے کہ اس کو قرض مانیں گے۔ ان میں دین پڑھیں گے مگر دین کے لیے نہیں، مطلب لوگ علم حاصل کریں گے، علماء بنیں گے، مفتی بنیں گے، ڈاکٹر بنیں گے، انجینئر بنیں گے، لیکن صرف اور صرف ڈگری کے لیے، نہ کہ جس کام کے لیے وہ بنے ہیں اس کے لیے۔ مرد اپنی عورت کا مطیع ہوگا، مطلب پہلے کے زمانے میں ہوتا تھا کہ عورت مردوں کی فرما بردار ہوا کرتی تھی، لیکن اب مرد عورت کا فرما بردار ہوا کرے گا، جیسا عورت کہے گی مرد ویسا ہی کرے گا۔ ماں باپ کی نافرمانی کریں گے، جو کہ آج کے زمانے میں بہت پھیل چکا ہے۔ اپنے احباب سے میل جول رکھے گا اور باپ سے جدائی، مطلب جن سے ان کی شادی ہوگی ان سے تو اور رشتہ داروں سے تو وہ خود اپنا جوڑا بنائیں گے، لیکن باپ سے تو دوری بنائیں گے۔ مسجد میں لوگ چلائیں گے، حالانکہ ہمارے نبی نے فرمایا ہے مسجد میں اگر ایک جھاڑو کا تنکا بھی پڑ جائے تو مسجد کو اس قدر درد ہوتا ہے جیسے کسی نے سریا کسی کی آنکھ میں بھونک دیا ہو۔ گانے باجے کی کثرت ہوگی، لوگ گانا بجائیں گے، باجا بجائیں گے، کسی چیز کا کوئی بھی وقت نہیں ہوگا۔ اگلوں پر لوٹ لعنت کریں گے، ان کو برا کہیں گے، جیسے کہ اگر کسی نے تم سے مذاق کر دیا اور مذاق کا اس کو برا لگ گیا، جس نے مذاق کیا اس سے معافی چاہی، معافی نہ قبول کرتے ہوئے وہ اس کو لعنت دے گا اور اس کو برا بھلا کہے گا۔ درندے جانور آدمی سے کلام کریں گے، مطلب جیسے بلی، شیر، چیتا، سانپ، بچھو، یہ سب وغیرہ جانور اور کیڑے وغیرہ ہیں، یہ سب لوگ انسان سے باتیں کریں گے، حالانکہ یہ ناممکن ہے اور قیامت کے دن یہ سب ممکن ہوگا۔ جوتے کا تسمہ کلام کرے گا، مطلب جوتے کی ہم لوگ جو لیس باندھتے ہیں وہ بھی یہاں تک کا کلام کرے گا۔ اس کے بازار جانے کے بعد جو کچھ گھر میں ہوا ہو ابتدائے گا بلکہ خود انسان کی ران اسے خبر دے گی، مطلب جب وہ کہیں باہر جائے گا گھر کے یا بازار وغیرہ جائے گا، کہیں بھی جائے گا گھر کے باہر، تو اس کے گھر کے سامان ایک دوسرے سے بات کریں گے۔ ذلیل لوگ جن کو تن کا کپڑا نصیب نہ تھی، مطلب جو لوگ بھکاری تھے آج کل سڑک پہ تھے اور کل بڑے بڑے محلوں میں گھومیں گے، بڑے بڑے محلوں میں فخر کریں گے، گھمنڈ کریں گے، تکبر کریں گے۔ دجال کا ظاہر ہونا کہ 40 دن میں حرمین طیبہ کے سوا تمام روئے زمین کا گشت کریں گے، یعنی جب دجال اتریں گے تو 40 دن تک ہر جگہ گھومیں گے سوائے مدینہ شریف کے۔ 40 دن میں پہلا دن سال کے برابر ہوگا، دوسرا دن مہینے کے برابر ہوگا اور تیسرا دن ہفتے کے برابر۔ اب باقی دن جو بچیں گے وہ 24 گھنٹے کے ہوں گے، جیسے کہ ابھی ہوتا ہے۔ مطلب اس میں یہ بتایا گیا ہے حرم شریف کے علاوہ باقی ہر جگہ دجال گھومیں گے، لیکن تب پہلا دن ہوگا سال کے برابر، دوسرا دن ہوگا مہینے کے برابر اور تیسرے دن عام دنوں کے برابر، تیسرا دن ہفتے کے برابر اور باقی سارے دن اپنے عام طریقے۔ اس کا فتنہ بہت شدید ہوگا، ایک باغ اور ایک آگ اس کے ہمراہ ہوں گے، جن کا نام جنت اور دوزخ رہے گا۔ وہ سب سے آگے پوچھیں گے اور یہ دعویٰ کریں گے کہ وہ خدا ہے۔ اس کے ایک ہاتھ میں جنت اور ایک ہاتھ میں دوزخ ہوگی۔ وہ لوگوں سے پوچھے گا کہ میں خدا ہوں۔ وہ ان لوگ کو الگ الگ جادو دکھائے گا۔ جو ایمان والا ہوگا وہ تو اپنے اللہ پہ ہی ایمان رکھے گا، لیکن جو کافر ہوگا وہ ڈر کے اس کو خدا مان لے گا۔ جو اس کو خدا مان لے گا وہ اس کو اپنی جنت میں ڈال دے گا، اور جو اس کو خدا نہیں مانے گا، اللہ پر ہی عقیدہ رکھے گا، تو وہ اس کو دوزخ میں ڈال دے گا، حالانکہ وہ جنت اصل میں دوزخ ہوگی اور دوزخ اصل میں جنت۔ میرے پیارے دوستوں، مجھے یقین ہے کہ آپ کو اس سبق سے بہت سیکھ ملی ہے۔
میں چاہتی ہوں کہ آپ اس کو اور مسلمانوں تک کا پہنچائیں تاکہ سب اس بیان کو سن سکیں اور دین پر قائم رہ سکیں۔ بے شک اللہ ہی ہے جس نے اس پوری دنیا کو بنایا ہے، اب وہ چاہے تو سب کو کافر کرے یا سب کو مسلمان، پر ہمیں اپنا عقیدہ صرف اللہ پہ ہی رکھنا ہے۔ آپ بھول نہ جائیں، اسی وجہ سے میں آپ کو بتا دوں، اس ویڈیو کو سبسکرائب، لائک اور شیئر کریے۔ ویڈیو کے آخری میں کہا ہے کر کے ہی جائیے گا۔